दाकाए नामदार सल्लम इत्तिबा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। से तेरा सांस ले रे यारे तकबीर यारे तकबीर मदद मेला मुफ्ती मोहम्मद नबी से मदद मेला मुफ्ती मोहम्मद नबी से आवाज़ से सहद खतरे आवाज़ अकेले खतरे आवाज़ सांस ले रे अगियारा बिशिर मुफ्ती नबी सांस ले रे अगियारा बिशिर मुफ्ती नबी सांस ले रे उस मदद खिदमत के दरबार से वक्त पर जवाब दे रहे कमलार हिसाब से बात करेगा बाजार आजाद है मेरे बाजू पे अहनाफ फख्र देवबंद हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम से नारे तकबीर नारे तकबीर हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम से ताज तख्त खत्म नबूवत जज़ाकल्लाह खैर मरगरी अपने जबान तशरीफ कीजिए हज़रतिल जलाला वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिर रिसाला व अला आलिहि व सहबिहि अल्लज़ीना हुम अहलुल फ़ज़्लि वल अदाला अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन وكان الله بكل شيء عليما وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سب نبيا فاقتلوه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتهائی واجب الاحترام حضرات علماء الكرام और मसलन अहल सुन्नत वल जमात से ताल्लुक लरउनको د علاقې ډیرو غیرتمندو په دین نور مسلمانانو ورونو زموږ تاسو د نړۍ جلسو کانفرنس چې د ختم نبوت په عنوان سره منعقد دی مانه مخکې علماء کرامو تفصیلا تاسو ته په دغه موضوع باندې بیانونه کړي دي مانه وروسته هم برادر مکرم مجاهد اسلام خطیب العصر حضرت مولانا قاری اکرم الحسن دامت برکاتہ العالیہ وحفظہ اللہ مغرب انشاءاللہ العزیز تفصیلا بیان کی محترمو عقید ختم نبوت دا زمون دے ایمان بنیاد دے عقید ختم نبوت دے یو مومن دے ایمان اساس دے عقید ختم نبوت کلیچ محترمو عقید ختم نبوت دا عقیدہ سوک دے کمزوری کول کوشش کی داغی مطلب دارے چیدے دے اسلام دے کمزوری کول کوشش کی دے اسلام دے بنیاد دے نڑول کوشش کی ذکر محترم دے ختم نبوت دا عقیدہ دارے اسلام بنیاد دے دے مومن دے ایمان بنیاد دے دے ختم نبوت عقیدہ دا چیدہ اول تروس پوری اتفاقی را گلے دا دے ختم نبوت عقیدہ دا یو مسلمان دا عقیدہ لگی اللہ رب ذوالجلال دنیا تسمر انبیاء کرام علیہم السلام رلی گلیو دا انبیاء کرام علیہم السلام دا در سلسلے اولنی کڑی سیدنا حضرت آدم علیہ السلام اور در سلسلے اخرنی کڑی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا انبیاء کرام علیہم السلام دا در سلسلے ابتداء اللہ دا سیدنا حضرت آدم علیہ السلام نکڑی دا اور دی انتہائی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے کڑی دا محترم زمون عقیدہ دا انبیاء کرام علیہم السلام دا در سلسلے نا
संजियो नबी बाहर कवल दाखिल नबूवत ने इनकार कवल कुफर दे अंदर से अंबिया उधर सिलसिले था ये वकस बाहर न दन कवल कुफर दे संजियो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम बदल सिलसिले के नयो नबी के नबूवत ने इनकार कुफर दे अदर सिलसिले न बाहर ये वकस अहन नबी मनल अरब बारकी द नबूवत अकीदल अरब ये अंदर से दल कुफर दे और मोहतरम जमम का अकीदा कुरान मजीद सब आयतों 210 अहादीस मुतवातिरों में साबित है इमाम अल-असर वन्ना अनरशा कश्मीर नवर अल्लाह मरकदहु अल-बख्तल किताब के लेके तकून अवलनी इजमा दे उम्मत अल-बख्त में नबूवत को मसला बांधे शुएदा तकून अवलनी इजमा अल-दल उम्मत दमद नबूवत पर कतल बांधे शुएदा और मोहतरम ज़मान का अकीदा कदम अहमदा कदम सरवीदा कदम बुनियादीदा तुमरा हसासियत लरी तुमरा अहमियत लरी अवल दौर के लिए हसासियत हुए सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन अखबल बीन सहा अखबल बदीन सहा अखबल जानन सहा मसले अहमियत मुंतहा हुए कि कतल वाले मेराज से जंगी इमाम कुलाउका 1200 सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन मसले में कज़ाब खिला मैदान अमल के शहादत जामुन नुस्वारा क़यामत सबक होई उम्मत सुआल की सबक वर्को उम्मत पिंगियों के सबक वर्को उम्मत मुसलमान वालों मुसलमानों के सबक वर्को अकीदे खिलमिन बोल नमाज से रिसालत का मसला तुमरा हसास है तुमरा अहमदा तुमरा ज़रूरीदा तुमरा बुनियादीदा 1200 सहाबा इकराम खबल भी उसा अगे अगे करेगा 1200 सहाबा इकराम खबल भी उसा अगे मसद करेंगे 1200 सहाबा इकराम विराट करेगा उम्मत में से समझ करेगा उम्मत में से करेगा पैगाम रहे हैं इकराम खत के बहुत तारीदा कितना जनाब से रिसालत दे औलाद बतास नबी को बारी ये नबी ने तरह हो गई मेरे से कौन में तो सहाबा इकराम जंगी इमाम तास बखाने फरमाओ मिसाल दे बहुत